बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भारत की तरफ से पाकिस्तान पर किए जाने वाले हमले के बाद ये हमारा पहला वीलॉग है। पाकिस्तान की तरफ से भारत के हमले का अपने दिफा में जारहाना जवाब दिया गया है। अब तक की इतलात के मुताबिक जो मीडिया पर चल रही हैं, सोशल मीडिया पर और रेगुलर मीडिया पर, पाकिस्तान की तरफ से भारत के 7 जहाज़ मार गिराए गए हैं, जिनमें ज़्यादा राफेल हैं और इसके साथ साथ दूसरे जहाज़ भी हैं जो पाकिस्तान की सरहद के अंदर दाखिल होने वाले थे कि उनको मार गिराया गया और सारे के सारे जहाज़ जाके गिरे हैं भारत के अंदर। एक जंग तो पाकिस्तान और भारत के माबैन, जैसा कि भारत की तरफ से हमला किया गया पाकिस्तान पर, 9 मकामात पर हमला किया गया। वहाँ पे कितनी हलाकतें हुई, 13 हलाकतों के बारे में कहा गया है, बल्कि ये 13 शहादतें हैं और इसके साथ साथ कई लोग ज़ख्मी भी हुए हैं। मुरीद के में हमला किया गया, बहावलपुर में हमला किया गया, दीगर कई जगहों पर भी, मसाजिद में, मदरसों पर हमले किए गए कि यहाँ पे दहशतगर्द बैठे हुए थे। एक जंग तो पाकिस्तान और भारत की इस तरह से हो रही है, रॉकेटों के ज़रिए, मिसाइल के ज़रिए, पाकिस्तान की तरफ से बाकायदा भारत के अंदर दाखिल होकर, भारत के अंदर घुस कर हमला किया गया है। श्रीनगर में हमला किया गया है, इसके अलावा पठानकोट अड्डे को तबाह करके रख दिया गया है। तो बाकी जैसे कि कहा कि एक तो जंग वो रही है जो पाकिस्तान और भारत के माबैन महाज पर जंग है, फ़ज़ाई महाज पर जंग है और ज़मीनी महाज पर जंग है, और दूसरी जंग मीडिया में भी हो रही है। इस हवाले से बड़ी फेक न्यूज़ भी आपके सामने आती हैं। भारत का दावा है कि उसने 2000 शिद्दत पसंदों को निशाना बनाया है। बिल्कुल झूठ, सफ़ेद झूठ है ये। कहाँ पे निशाना बनाया? मसाजिद में इतने लोग क्या होते हैं, और मदारस में। पहले ये ख़तरा था कि भारत की तरफ से मदारस पर हमला किया जाएगा, तो क्या वहीं पे लोगों ने बैठे रहना था, भारत के हमले का इंतज़ार करना था? बहरहाल भारत की तरफ से जिस तरह से बुज़दिलाना हमला किया गया है, पाकिस्तान की तरफ से अपना दिफा में जारहाना जवाब दिया गया है। और ये भी खबरें सामने आ चुकी हैं कि भारत के कई फौजियों को गिरफ्तार भी किया गया है, बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया है। ये पाकिस्तान की तरफ क्या लेने आ रहे थे कि ये उठा लिए गए, गिरफ्तार कर लिए गए। बहरहाल देखते हैं कि आगे चल के क्या होता है। अब पाकिस्तान के पास एक बेहतरीन मौका है। भारत की तरफ से हमेशा पाकिस्तान को धमकियां दी जाती रही हैं, तो अब मेरा ख्याल है कि अब पाकिस्तान को बिल्कुल आखिरी हद तक चले जाना चाहिए। जो होता देखा जाएगा। भारत की तरफ से जारहियत पहले की गई है, पहले भी जारहियत की जाती रही है, लेकिन इस मरतबा भी जारहियत की गई है, तो फिर पाकिस्तान को भरपूर तरीके से जवाब देने की ज़रूरत है। भारत की तरफ से पाकिस्तान का पानी रोका गया, तो इसके बाद जैसा कि भारत की तरफ से पाकिस्तान पर मिसाइल हमला किया गया है, पाकिस्तान ने भी उसका जवाब दिया है। 7 उनके राफेल जहाज मार गिराए हैं। पाकिस्तान के मीडिया के मुताबिक भारत की तरफ से इतराफ़ किया गया है कि 3 जहाज पाकिस्तान ने मार गिराए हैं। बाकी हमारे दावे के मुताबिक 7 भारत के जहाज मार गिराए गए हैं, उनमें ज़्यादा राफेल हैं। तो पाकिस्तान का अगला टारगेट क्या होना चाहिए? पाकिस्तान पर जिस तरह से हमला होता है, पाकिस्तान उसी से उसका जवाब दे रहा है। अगला टारगेट हमारे ये होना चाहिए, बल्कि वो हमारा पहला टारगेट होना चाहिए था। जब भारत की तरफ से पाकिस्तान का पानी रोकने की, सेंतास मुआहदा मुअत्तल करने की बात की गई थी, ये खबरें सामने आई थी, तो उसी वक्त और उसके बाद भारत की तरफ से पाकिस्तान का पानी रोका भी गया। बगलिहार डैम जो चिनाब पर है उसको बंद कर दिया गया। इसके साथ साथ किशन गंगा, उसका पानी बंद करने की भी कोशिश की जा रही है। सलाल डैम का पानी भी बंद किया जा रहा है। तो फौरी तौर पर पाकिस्तान को ये चाहिए कि जहाँ भी पाकिस्तान का पानी बंद किया गया है, जिस डैम में भी बंद किया गया है, जैसा कि हमारे वज़ीर दिफा की तरफ से, ख्वाजा आसफ की तरफ से कहा गया था, गो कि वो फार्म 47 वाले वज़ीर दिफा हैं। बहरहाल ये बहस हम बाद में कर लेंगे कि वो फार्म 47 वाले हैं, फार्म 45 वाले हैं। जिस तरह से उनकी तरफ से कहा गया था कि अगर पाकिस्तान का पानी रोका गया तो हम डैम पर हमला कर देंगे, तो यही वक्त है कि डैम पर हमला किया जाए, डैम को निशाना बनाया जाए, ताकि पाकिस्तान का रुकने वाला पानी पाकिस्तान आए, जिसकी हमें हर लम्हे पर अशद ज़रूरत हुआ करती है। तो बाकी भारत की तरफ से ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा था कि पाकिस्तान ने अपना सारा असला यूक्रेन को बेच दिया है, फ़रोख्त कर दिया है। पाकिस्तान के पास जंग लड़ने के लिए सिर्फ 4 दिन का असला बाकी है। कौन सा असला? जो कन्वेंशनल वार में इस्तेमाल होता है, जो रवायती जंगों में इस्तेमाल हो गया, जैसे तोप हैं, टैंक हैं, उनके गोला बारूद है। तो भारत की तरफ से कहा गया कि पाकिस्तान के पास 4 दिन का असला है। महाराज पाकिस्तान के पास अगर 4 दिन के लिए लड़ने का असला है, मेरा ख्याल है कि काफ़ी है। हालांकि भारत की तरफ से झूठ बोला गया है, लेकिन 4 दिन का असला भी काफ़ी है, क्योंकि जब जंग लगेगी, बाकायदा जंग लगेगी, तो फैसला चौथे दिन में जाना ही नहीं, तीसरे दिन फैसला जंग का हो जाएगा। बाकी तहरीक इंसाफ की तरफ से
دلیرانہ بیان سامنے آ گیا ہے۔ ان کی طرف سے کہا گیا کہ مودی نے جس طرح سے پاکستان پر حملہ کیا ہے، ہم پوری قوت کے ساتھ اس کا جواب دینے کی حمایت کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کی طرف سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ فری عمران خان ایٹ ونس، عمران خان کو فوری طور پر رہا کیا جائے۔ میرا خیال ہے کہ تحریک انصاف کا یہ بالکل درست مطالبہ ہے۔ آج قومی یکجہتی کی ضرورت ہے۔ اس حوالے سے عمران خان بہترین اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ اس میں شک والی کوئی بات ہے ہی نہیں کہ آج بھی عمران خان کے ساتھ پاکستانیوں کی اکثریت موجود ہے، اور آج قوم کو ایک پیج پر ہونے کی ضرورت ہے۔ تحریک انصاف کی طرف سے کہہ دیا گیا ہے کہ مودی یہ نہ سمجھے کہ پاکستانی قوم تقسیم ہے، ہم متحد ہیں، ہم یکجہت ہیں۔ آج آپ کے سامنے تھوڑی دیر کے بعد جنگ کے حوالے سے تفصیلات رکھتے رہیں گے۔ میں آپ کو آخر میں بتاتا ہوں، دکھاتا ہوں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے جو تفصیلات دی گئی ہیں وہ ہم نے آخری خبر میں اس کو کم ہی کور کیا ہے۔ ان کی زبانی سن لیجیے کہ پاکستان پر کس طرح سے حملہ کیا گیا اور پاکستان کے کیا ارادے ہیں، کیا عزائم ہیں۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج رات بزدل بھارت نے پاکستان پر بلا اشتعال جارحیت کی ہے اور معصوم لوگوں کو ٹارگٹ کیا ہے۔ پاکستانی افواج پاکستان کے عوام کی بھرپور حمایت سے اس وقت دشمن کی اس جارحیت کا مکمل اور بھرپور جواب دے رہی ہے، اور اس کو اس جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ معصوم اور نہتے لوگوں کو جو نشانہ بنایا گیا ہے اس کی تفصیلات سے اس وقت میں آپ کو آگاہ کرنا چاہتا ہوں۔ ٹوٹل 6 جگہ پہ پاکستان میں 24 امپیکٹس ہوئے ہیں بھارت کی طرف سے۔ یہ جو امپیکٹس ہیں مختلف طریقوں سے مختلف ویپنز کو استعمال کرتے ہوئے کیے گئے ہیں 6 مقامات پر۔ ان 6 مقامات پر یہ جو 24 امپیکٹ ہوئے، جو حملے ہوئے، اس میں 8 پاکستانی شہید ہوئے، 35 انجرڈ ہیں، زخمی ہیں، اور 2 مسنگ ہیں۔ جو ابھی تک کی ہمارے پاس ڈیمیج اسیسمنٹ ہے، جو اطلاعات ملی ہیں، اس کی یہ سمری میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اب میں فردن ایک جگہ کی تفصیل پہ آتا ہوں۔ احمد پور ایسٹ میں مسجد سبحان کو نشانہ بنایا گیا۔ یہاں پہ 4 سٹرائکس کی گئیں۔ یہاں پر 5 بے گناہ پاکستانیوں نے شہادت نصیب کی۔ ان میں ایک 3 سال کی معصوم بچی بھی شامل ہے۔ 2 بالغ مرد ہیں، 2 بالغ خواتین ہیں۔ 31 یہاں پہ معصوم شہری انجرڈ ہوئے ہیں، زخمی ہیں، جن میں 25 مرد ہیں اور 6 خواتین ہیں۔ یہاں پہ ایک مسجد شہید ہوئی ہے، اور اس کے علاوہ 4 جو کوارٹرز ہیں جن میں معصوم لوگ رہ رہے تھے، اور فیملی کوارٹرز تھے 7 لوگوں کے، جو سول آبادی تھی، اس میں نقصان پہنچا ہے۔ مظفر آباد میں شائی والی نالہ یہ جگہ ہے، یہاں پہ مسجد بلال کو نشانہ بنایا گیا۔ 7 امپیکٹس ہوئے یہاں پہ دشمن کی طرف سے، اس میں ایک بچی زخمی ہوئی ہے، اور ایک مسجد جو سی ہے وہ شہید ہوئی ہے اور اس کو نقصان پہنچا ہے۔ کوٹلی، یہاں پہ مسجد عباس کو نشانہ بنایا گیا۔ یہاں پہ 5 سٹرائکس ہوئی ہیں، 2 یہاں پہ شہید ہیں، ایک 16 سال کی بچی اور ایک 18 سال کا بچہ۔ اس کے علاوہ ایک ماں اور اس کی بیٹی زخمی ہیں اس وقت۔ مرید کے، یہاں پہ مسجد ام القریٰ کو نشانہ بنایا گیا، 4 سٹرائکس کی گئیں، ایک شہید ہے مرد، ایک مرد انجرڈ ہے، زخمی ہے، 2 یہاں پہ لوگ مسنگ ہیں ابھی۔ مسجد جو سی ہے وہ شہید کی گئی ہے، اور ارد گرد کی آبادی میں جو کوارٹرز ہیں غریب لوگوں کے، ان کو نقصان پہنچا ہے۔ اگلی لوکیشن ہے سیالکوٹ۔
اس کے شمال میں گاؤں ہے کوٹلی لوہارا، وہاں پہ 2 سٹرائک کی گئیں. ایک جو ان کا گولا ہے وہ مس فائر ہو گیا ہے، وہ اسی طرح وہ پھٹا نہیں ہے، اور ایک جو ان سے اوپن فیلڈ میں گرا ہے. تو یہ 2 سٹرائکس ہوئی، لیکن یہاں پہ کوئی نقصان نہیں ہوا. آخری جو لوکیشن ہے وہ ہے شکر گڑھ کے قریب، اور یہاں پہ بھی 2 سٹرائکس کی گئیں، 2 امپیکٹس ہیں گراؤنڈ پہ. نقصان کوئی نہیں ہوا ہے. ایک چھوٹا ہسپتال جو ڈسپینسری ہے اس کو مائنر ڈیمیج ہوا ہے. جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ دشمن کے اس بزدلانہ، بلا اشتعال، بلا جواز حملے کا بھرپور جواب افواج پاکستان پاکستانی قوم کی حمایت سے دے رہی ہیں اور دیتی رہیں گی. اور آپ کو شاید یہ معلوم بھی ہو کہ یہ جو میں نے آپ کو لوکیشنز بتائیں، اس میں لائن آف کنٹرول کے اوپر صرف کل جو گزرا ہوا کل ہے اس کے اوپر میڈیا اور انٹرنیشنل میڈیا کو لے کے جایا گیا تھا، کیونکہ یہ بلا جواز جو ایک الزامات لگائے جاتے تھے ان کے سامنے وہاں پہ کھول کے رکھے گئے تھے. اور آج صبح میڈیا باشمول انٹرنیشنل میڈیا نے مرید کے اور بہاولپور میں جانا تھا، جس کا اعلان کل شام کو دیا گیا تھا حکومت کی جانب سے. اور آج دن ہونے پہ میڈیا کو اور انٹرنیشنل میڈیا کو ان تمام لوکیشن پہ، ان تمام مقامات پہ جہاں پہ معصوم پاکستانیوں کا، معصوم جانوں کا نقصان کیا گیا، بچوں کو، عورتوں کو بربریت کا نشانہ بنایا گیا، لے جایا جائے گا، تاکہ بھارت کی اس جارحیت، اس ننگی جارحیت کو تمام دنیا دیکھے اور آپ کے سامنے لائی جائے. بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.